वो इन तीनों को छोड़कर वापस ऑफिस आया था और गाड़ी पार्क करके शहजाद भाई के ऑफिस की समझ बढ़ा था। जब ऑफिस के अंदर से मोहसिन की गुस्से भरी आवाज़ सुनाई दी, वो घबरा कर अंदर दाखिल हुआ। शहजाद भाई अपनी चेयर पर बैठे थे, जबकि वह सामने खड़े एटीट्यूड पर बरस रहा था। लंबे चौड़े लेक्चर का अख्ताम इस जुमले पर हुआ था, मैंने आपको बता दिया है कि इस इन्वेस्टिगेशन की एडिटिंग इसी तरह होगी जैसे मैंने कहा है, एंड दैट इज़ फाइनल। वो संजीदगी से कहता बात ख़त्म कर गया। एडिटर साहब कुछ कहे बगैर सर हिलाते हुए ऑफिस से निकल गए। ज़ैद ने फिक्रमंदी से उसको मुखातिब किया, अरे भाई क्या हुआ? शहजाद भाई ने उसको खामोश रहने का इशारा किया और ख़ुद मोहसिन की समझ मुतवज्जो हुए। वो जो हाथ में दबा लाइटर जला रहा था, कभी बुझा रहा था। इस अमल से उसकी धनी कशमकश का अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था। शहजाद भाई ने चंद लम्हे उसको ये अमल दोहराते देखा, फिर उसके हाथ से लाइटर ले लिया। मोहसिन ने एक नज़र उन पर डाली। उन्होंने नरम लहजे में पूछा, मोहसिन क्या हुआ है, क्यों इस तरह कर रहे हो? इसने आदत के मुताबिक अपने घने सिल्की बालों में हाथ फेरा और एक गहरा सांस लेकर अपने आप को कंपोज करने की कोशिश की। ज़ैद खामोशी से दोनों को देख रहा था और अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था कि मामला क्या है। इसके लिए मोहसिन का यह रूप नया ही था। वो गुस्सा शाज नाजो ही करता था, वो भी जब कोई बेअसूल बात होती थी। चंद मिनट की खामोशी के बाद वो इन दोनों की समझ देखते हुए बोला, मैंने जिस तरह कहा है एडिटिंग इसी तरह होगी, वरना ये प्रोग्राम ऑन एयर नहीं जाएगा। इसने हतमी अंदाज में बात ख़त्म की और वहाँ से निकलता चला गया। हैरत से उसे बाहर निकलते हुए देखा और शहजाद भाई के सामने चेयर पर बैठते हुए पूछा, क्या हुआ शहजाद भाई, मामला क्या है? शहजाद भाई जवाब में बोले, मोहसिन वो का कहना है कि इस एपिसोड को इस तरह एडिट किया जाए कि इसमें लड़कियों का चेहरा नज़र ना आए। ज़ैद इनकी बात सुनकर कुछ बोल ना सका, जबकि वो कह रहे थे और जहाँ हम स्प्लिट हुए थे वहाँ उसको बहुत सोल्ड क्लू मिले हैं, मगर वो कह रहा है कि इनको एडिट कर दो कि कहीं भी लड़कियों का फेस नज़र ना आए। इनकी बात के अख्ताम पर ज़ैद ने इनको पुरसोच अंदाज में देखा और कहा, अगर वो कह रहे हैं तो ठीक ही कह रहे हैं। हमारी खाला भी कुछ पुराने ख्यालात की मालिक हैं। अगर उनको पता चल गया कि मैं इनकी साहबजादियों को ऐसे एडवेंचर पर लेकर गया था तो मेरी खैर नहीं। शहजाद भाई ने चौंक कर उसे देखा और पूछा, तुमने तो कहा था कि घर वालों को पता है। इनके सवाल पर उसने शर्मिंदगी से सर झुका लिया तो वह समझते हुए बोले, इसीलिए शुरू में मोहसिन अपसेट था। उनका अंदाज सोच और संजीदा था, जबकि वो शर्मिंदा सा बोला, सॉरी। शहजाद भाई उसको समझाते हुए बोले, ज़ैद तुम जानते हो तुमने कितना बड़ा रिस्क लिया है। अगर खुदा न खास्ता कुछ हो जाता और हुआ भी किरण और मोहसिन जिस तरह बच्चे हैं, तुम जानते हो हमारी साख कितनी मुतासिर होती। इनका अंदाज नासाफाना था। ज़ैद जवाब में बोला, जी इसीलिए सॉरी कह रहा हूँ। शहजाद भाई संजीदगी से बोले, की तो तुमने गड़बड़ है, मगर पहली गलती है इसलिए माफ़ कर रहा हूँ, आइंदा ऐसा नहीं होना चाहिए। उसने ताबदारी से सर हिलाया तो उन्होंने इंटरकॉम का रेसियोस उठाते हुए कहा, फरीद साहब से कहना एडिटिंग के बाद फुटेज मुझे दिखा दें। उसने साबत में सर हिलाया और इनकी इजाज़त से ऑफिस से बाहर निकल गया। तभी बराबर के ऑफिस से मोहसिन निकला तो उसने को पुकार लिया, मोहसिन भाई ये आपकी इमानत, कहते हुए उसका विंडर ब्रेकर उसकी समझ बढ़ा दिया। उसने एक नज़र जैकेट पर डाली, अभी कुछ कहते कि ज़ैद के सेल फोन पे सना की कॉल आने लगी। उसे मोहसिन को माजरत खाना अंदाज में देखते हुए कॉल पिक की। दूसरी तरफ सना थी जो उसकी क्लास ले रही थी। ज़ैद पता नहीं आप ही को क्या हुआ है, जब से वापस आई हैं तब से तेज़ बुखार है, वो जवाब में बोला। किसी डॉक्टर को दिखाया? सना फिक्रमंदी से बोली, अम्मी बाबा ने लेकर गए थे, मगर अम्मी का ख्याल है इनको नज़र लगी है। उसने मोहसिन पे एक नज़र डाली जो उसको ही देख रहा था, फिर सना की समझ मुतवज्जो हुआ जो कह रही थी, तुम मुझे ये बताओ तुम्हारे मोहसिन भाई ने आप ही के साथ क्या किया है जो इनकी ये हालत हुई? इन लफ्ज़ पर वह हक्का बक्का होकर मोहसिन की शक्ल देखने लगा, जबकि फ़ोन अब सोहा के हाथ में था और वो कह रही थी, अब तुम खामोश क्यों हो, जवाब दो। ज़ैद जवाब में बोला, अरे भाई इसमें इनका क्या कसूर है, तुम दोनों बिला वजह इल्ज़ाम लगा रही हो। सना को पहले ही तैश आ रहा था बिला वजह इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इनकी आवाज़ गुस्से में ऊंची हो गई और इसी अंदाज में बात आगे बढ़ाते हुए बोली, ज़्यादा बनने की ज़रूरत नहीं है, आप ही इनके साथ ही थी, उन्होंने कुछ ना कुछ तो कहा होगा जो इनकी ये हालत हुई है, और वैसे भी वो तो इनसे शुरू से ही चिढ़ते थे। उसने जैसे दिल की भड़ास निकाली, मगर दूसरी तरफ भी ज़ैद था। उसका कज़न इसी के अंदाज में बोला, दिमाग ठंडा करो, मुझे तो लग रहा है तुम्हारे जहन पर भी कुछ असर
ہو گیا ہے، فضول باتوں کے بجائے اپنی آپ ہی کا خیال رکھو، اللہ حافظ کہتے ہوئے اس نے کال بند کر دی۔ محسن جو اس کی ایک طرفہ گفتگو سن رہا تھا پوچھ بیٹھا، کیا ہوا؟ کس کی کال تھی؟ لہجہ حترمل مقام سرسری بنانے کی کوشش کی۔ جواب میں وہ بھی سرسری طور پر بولا، کچھ نہیں، وہ ثنا کی کال تھی، کرن جی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو۔ کہتے ہوئے جملہ ادھورا چھوڑ دیا اور محسن کو بغور دیکھا۔ اس نے بھی کسی حد تک اپنے اوپر قابو پا لیا تھا، اسی لیے سنجیدگی سے بولا، تو تم کو کال کرنے کے بجائے کسی ڈاکٹر کو دکھاتی۔ کہتے ہوئے پلٹ کر واپس اپنے آفس میں چلا گیا، جبکہ زید کی نظریں دستور اس طرف جمی تھی جہاں سے وہ گیا تھا۔ ثنا نے غصے سے فون کو گھورا، جس سے ٹون آنی شروع ہو گئی تھی، جس کا مطلب تھا کہ کال ڈراپ کر دی گئی ہے۔ سہا نے حیران ہو کر پوچھا، کال کر دی؟ اور وہ جو پہلے ہی زید کے رویے پہ تپ رہی تھی غصے میں بولی، اگر آپ ہی کو کچھ ہوا تو اس زید کے بچے کو میں چھوڑوں گی نہیں، اور نہ ہی اس کے محسن بھائی کو۔ اس نے تیش سے کہتے ہوئے فون ٹیبل پہ رکھ دیا، جبکہ سہا فکرمندی سے بولی، دعا کرو آپ ہی جلدی ٹھیک ہو جائیں، اگر امی کو پتہ چل گیا تو ہم میں سے کسی کی بھی خیر نہیں۔ ثنا نے اس کو دیکھا اور بیڈ روم سے نکل گئی۔ اس کو واپس لاہور آئے کئی دن ہو چکے تھے، مگر نہ جانے کیا بات تھی کہ وہ اب پہلے والی کرن نہیں رہی تھی۔ بہت زیادہ بیتونی اور لہجہ سیج تو وہ پہلے بھی نہیں تھی، مگر اپنے سے متعلق لوگوں میں بہت ہنسمکھ مشہور تھی، اور اب تو یہ بات گھر کے افراد بھی نوٹ کرنے لگے تھے۔ وہ شاید محسوس نہ کرتی، مگر جب بھیا نے اس کو ٹوکا تو اس نے اپنا محاسبہ کیا کہ واقعی اس کی شخصیت میں اتنا بدلاؤ آ گیا ہے کہ سب لوگ ہی اس بات کو فیل کر رہے ہیں، اور اس بات کا جواب ہاں میں پا کر وہ مزید پریشان ہو گئی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی خاموشی اور حالت کے متعلق لوگ متجسس ہو کر سوالات کریں، اور اس کی شخصیت اور حالت سے متعلق قیاس آریاں کریں۔ جو لوگ اس کو اس کا دل دے رہا تھا، دماغ اس کی سختی سے نفی کر رہا تھا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، اور اگر ممکن ہوا بھی تو اس یک طرفہ محبت کا منطقی انجام کیا ہوگا۔ اس نے ہمیشہ اپنے آپ کو اس طرح کے معاملات سے دور رکھا تھا، کچھ فطرت بھی وہ رازور تھی، اور کچھ اپنی عادت کے باسط اس نے اپنی شخصیت کے گرد ایسا حارس بنا لیا تھا کہ کسی اور نے اس حارس کو توڑنے یا پار کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے علاوہ اس نے بھی کسی کے لیے اس طرح سے محسوس نہیں کیا تھا۔ گو یونیورسٹی کے زمانے میں کئی لوگوں سے اس کا سامنا ہوا جو اس سے رائے رسم بڑھانا چاہتے تھے، مگر اس نے اپنے آپ کو ان سب خرافات سے دور ہی رکھا۔ لیکن محسن وہ پہلا شخص تھا جس نے اس کی شخصیت کے گرد بنا وہ حارس توڑ دیا تھا۔ حالانکہ بازیار عام سا شخص تھا، مگر پتہ نہیں کیوں اس کو بے حد خاص لگتا تھا۔ اس نے نہ صرف وہ حارس توڑ دیا تھا بلکہ دھڑلے سے دل پہ بھی قابض ہو گیا تھا کہ وہ کچھ کر بھی نہ پائی تھی۔ وہ اپنے آپ کو بے بسی کی انتہا پہ محسوس کر رہی تھی۔ اتنی ہمت تو اس میں قیامت تک نہیں آ سکتی تھی کہ وہ جا کر اس کے سامنے اپنی اس یک طرفہ محبت کا اظہار کر دے، اور اگر جواب میں اس نے اس محبت کو رد کر دیا تو اس کی عزت اپنی نظروں میں کیا رہ جائے گی، اور کچھ بھی ہو اس کی اپنی عزت نفس سب سے زیادہ عزیز۔ اسی لیے وہ اس یک طرفہ محبت کا اظہار خود سے کرتے ہوئے بھی ڈرتی تھی، اور یہی وجہ تھی کہ یہ محبت اس کو دھیرے دھیرے سلگا رہی تھی، اور اب اس کا نہ سمجھ میں آنے والا رویہ سب کے لیے سوالیہ نشان تھا۔ تبھی اس نے شعاری کوشش کر کے سب کے ساتھ پہلے کی طرح انوول ہونے کی کوشش کی تھی۔ اس کے سابقہ موڈ میں آنے کے بعد سب سے زیادہ خوش ریحان اور یسریٰ اس کے بھتیجا بھتیجی تھے کہ اس کا سب سے زیادہ وقت ان دونوں کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ اس کی سابقہ روٹین بحال ہوئی تو بھیا اور بھابھی بھی مطمئن ہو گئے تھے، مگر وہ اپنے آپ کو مطمئن نہ کر سکی تھی۔ سب کو تو اس نے بہلا لیا تھا، مگر دل کو نہیں بہلا سکی تھی۔ دن کا وقت تو سب کے ساتھ مختلف کاموں میں گزار ہی جاتا تھا، مگر رات ہوتے ہی اس کو بے نام سی بے چینی گھیر لیتی تھی، جس سے چاہ کر بھی وہ پیچھا نہیں چھڑا پا رہی تھی۔ جیسے ہی سونے لیٹتی وہ مدہوش کن آنکھیں اس کے تصور میں آ کر اس کو بے چین کر دیتی۔ وہ عام سا چہرہ جو اس کو بے حد خاص لگتا تھا اس کو بے چین کیے رکھتا تھا۔ اس کا ہر انداز اس کو یاد آتا تھا، کبھی اس کا اپنے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرنا، کبھی سنجیدگی سے اس سے مخاطب ہونا۔ وہ لاکھ
कोशिश करती मगर उसके तसव्वुर से पीछा नहीं छुड़ा पाती। अब तो उसने भी हथियार डाल दिए थे और अपने आप को हालात के बहाव पर छोड़ दिया था कि वो एक ऐसे शख्स की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई है जो शायद अब तक उसको भूल भी चुका होगा, मगर वो और उसका दिल इस मोहब्बत में मुतलबा इसी राह पर चले जा रहे थे बगैर अंजाम की परवाह किए। उस रात वो सबको शबा बखैर कहकर अपने बेडरूम में आई। इरादा कुछ लिखने का था, काफ़ी दिन हो गए थे कुछ लिखा नहीं था। पहले वो अपने आप से भी गाफिल रही और बाद में मूड नहीं बना तो आज सोचा कि कुछ लिखा जाए। वो अपनी राइटिंग टेबल तक आई तभी उसके फ़ोन पे सोहा की कॉल आने लगी। उसने मुस्कुराते हुए कॉल पिक की तो उसकी चीखती आवाज़ सुनाई दी, हेलो आपी, कैसी हैं आप, क्या कर रही थी, घर में सब कैसे हैं। उसने एक साथ कई सवालात कर डाले और किरण खिल कर मुस्कुरा दिया। चेयर पर बैठते हुए बोली, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुम बताओ कैसी हो। जवाब में वो बोली, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, अच्छा आप बताएं क्या कर रही हैं। किरण उसके जवाब में बोली, कुछ खास नहीं, बस सोच रही थी कि कुछ लिखा जाए। सोहा जल्दी से बोली, अभी सब छोड़ें और जल्दी से जाकर टीवी ऑन करें। इस नए फरमान पर किरण ने समझ में आने वाले अंदाज में फ़ोन को देखा और पूछा, मगर क्यों, बताओ तो टीवी पे ऐसा क्या आ रहा है। जवाब में वो हजलत में कहने लगी, ओहो आप टीवी ऑन करेंगी तो पता चल जाएगा, मैं भी अभी टीवी देखने ही जा रही हूँ, फिर बात करेंगे, अगेन ओके बाय। कहते हुए उसने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी और हैरान सी होती वो और टीवी लॉन्च में आ गई जहाँ हल्की रोशनी हो रही थी। हल्की आवाज़ में टीवी ऑन करके बैठ गई। तभी सना का मैसेज आ गया जो उसको कोई चैनल इन करने को कह रही थी। उसने गहरा सांस लेकर वही चैनल लगा दिया। किसी प्रोग्राम का थीम चल रहा था और फिर जैसे ही प्रोग्राम स्टार्ट हुआ स्क्रीन पर जो पहला चेहरा नज़र आया उसने उसकी सारी तवज्जो खींच ली। वो तेरा रूठ के मान जाना। उसने सोहा की गुफ्तगू दोहराते हुए टीवी ऑन किया मगर स्क्रीन ऑन होते ही जो चेहरा उसे नजर आया उसे देखकर उसका दिल एक अथाह में डूबा और फिर तेज तेज धड़कता चला गया। वो स्क्रीन पर नजरें जमाए इर्द गिर्द से बेगाना बैठी थी। वो आम सा चेहरा जो इसको बेहद खास लगता था स्क्रीन पे नज़र आ रहा था। अपने मखसूस दिलकश अंदाज में बात करता वो प्रोग्राम और उसके थीम से मुतालिक व्यूज़ को आगाह कर रहा था। वो इतने दिन बाद उसको देखकर और सुनकर जैसे किसी और ही दुनिया में पहुंची हुई थी। वो चेहरा जो इतने दिनों से उसके तस्वर की दुनिया में आबाद था और जिसकी दिलकश आवाज़ उसकी समातों में गूंजती थी, आज इतने दिन बाद उसको देखकर और सुनकर उसके दिल की कैफियत अजीब हो रही थी। ये वही लोकेशन थी जहां वो लोग गए थे, मगर हैरानी की बात ये थी कि प्रोग्राम को एडिटेड इस अंदाज में किया गया था कि कहीं भी इसका चेहरा नुमाया नहीं था। नहायत प्रोफेशनल तरीके से उनकी पूरी टीम ने भरपूर रिसर्च और नॉलेज के ज़रिए प्रोग्राम एडिटिंग किया था जिसमें तकनीकी महारत अरूज पर थी। मगर वो इन तमाम बारीकियों से बेनियाज सिर्फ एक चेहरे को अपनी नज़रों की गिरफ्त में ली हुई थी। इस दिन का एक एक वाक़या इसके जहन की स्क्रीन पे एक बार फिर ताज़ा हो गया था, जिसे इस तमाम अरसे में वो उसकी नज़रों से ओझल ना हुआ हो बल्कि उसके साथ ही हो। प्रोग्राम के अख्ताम पर उनकी पूरी टीम ने ही इन दो अल्तरीम्स का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने इस प्रोग्राम में शिरकत की थी और इनकी हिम्मत और एफर्ट को सराहा। अब प्रोग्राम का अख्ताम चल रहा था और स्क्रीन पर टीम के नामों के साथ टिक्स चल रहे थे, मगर वो अब भी गैर दिमागी से स्क्रीन पर नज़रें जमाए हुए थी। प्रोग्राम ख़त्म भी हो गया और शरात चलने लगे तो उसको होश आया। वो एक गहरा सांस लेकर उठ खड़ी हुई, लाशौरी तौर पर अपने चेहरे पे हाथ फेरती अपने बेडरूम में आ गई और खामोशी से चलती अपनी राइटिंग टेबल के नज़दीक पड़ी चेयर पर बैठ गई। और इतने दिन से जो मवाद वो बना नहीं पा रही थी वो एकदम से बन गया। इस प्रोग्राम ने उसे वो सिरा थमा दिया जो उसने इतने दिन से मिसिंग था। वो इस रात वो सफ़े करतास पे मोती बिखेरती गई, यह यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि अपने दिल का हाल अपनी कहानी और उसके किरदारों के ज़रिए बताती चली गई, और इसीलिए वो अपने आप को हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। मुमानी और सना किचन में थी जब हस्बे आदत सोहा शोर मचाती अंदर दाखिल हुई। मुमानी ने उसको देखती हुए कहा, आ गई तुम। उनको जवाब देते हुए बोली, जी मम्मी आ गई हूँ, तभी तो आपको नज़र आ रही हूँ। कहते हुए उनके गले में बाहें डाल दी। मुमानी ने उसको घूर कर देखा तो वो हंसती हुई लग हुई और फ्रिज खोल कर देखने लगी और मुमानी उसको टोकते हुए बोली,
जोहा, पहले जाओ फ्रेश होकर आओ। सोहा ने मुंह बनाया और पूछा, पहले खाना नहीं मिल सकता? मुमानी उसको कोई रायत ना देते हुए बोली, पहले फ्रेश हो जाओ, होकर चेंज करो, उसके बाद खाना मिलेगा। उनके बेमुरवत अंदाज पे वो मुंह बनाती बैग उठाकर किचन से जाने लगी कि सना ने उसको पुकार लिया। वैसे आज इस तकादात इस कदर एक्साइटमेंट की वजह क्या है? उसके सवाल पर वो जो किचन से निकल रही थी पलटकर मुस्कुराई और बोली, कुछ लेकर आई हूँ। सना सरसरी अंदाज में, क्या? सोहा जवाब में शरारत से बोली, ये टॉपिक सीक्रेट है। इसके अंदाज पर वो मुतजस्सिस हो गई जबकि वो मुस्कुराती हुई किचन से निकल गई। वो कुछ लम्हे वहीं खड़ी कुछ सोचती रही, फिर तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर उसके पीछे वो भी किचन से निकली कि मोमानी की आवाज़ ने उसके बढ़ते कदम रोक दिए। तुम कहाँ जा रही हो? ये सलाद अभी पूरी नहीं बनी। सना जवाब देती हुई बोली, अभी आई। कहते ही वो ये जा वो जा, जबकि मोमानी बुड़बुड़ाने के लिए पीछे रह गई। वो इख्तियार से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। इसका अंदाज़ा सही था। सोहा इस वक्त बाथरूम में थी। वो इसी तरह चलती राइटिंग टेबल तक आई जिस पे सोहा का बैग रखा था। उसने बाथरूम के बंद दरवाजे की समत एक नज़र डाली और बैग की जिप खोलकर अंदर का जायज़ा लेने के लिए एक नज़र डाली ही थी कि सोहा जो अभी बाथरूम से निकली थी उसे अपने बैग की तलाशी लेते देखकर चील की तरह इस पर छिपटी और सना के औस खता हो गए। सोहा उससे बैग चिपटते हुए बोली, शर्म नहीं आती इस तरह किसी के बैग की तलाशी लेते हुए? उसकी आवाज़ ऊंची हो गई जबकि सना ढटाई से बोली, हाँ तो ऐसा क्या खजाना छुपा है जो तुम इस तरह छुपा रही हो? कहते हुए उसने भुआओं को झेंस दी। सोहा ने उसको घूर कर देखा और उसी तेज लहजे में बोली, कुछ भी हो मैं तुमको किसी सूरत नहीं दूंगी। जवाब में वो भी इसी तरह तेज़ लहजे में बोली, देखती हूँ कैसे नहीं देती। कहते हुए उसने बैग छीना जबकि मोमानी जो इन दोनों की तेज़ आवाज़ों पे किचन का काम छोड़कर तेज़ी से इधर आई थी, इन दोनों को हालत जंग में देखकर तैश में आ गई और शर्म दिलाने वाले अंदाज में बोली, शर्म नहीं आती तुम दोनों को बच्चों की तरह लड़ते हुए? सना जो अपना सांस बहाल कर रही थी बोली, शर्म इसको आनी चाहिए, पता नहीं बैग में क्या छुपाया हुआ है। कहते हुए एक बार फिर बैग छीनना चाहा और साथ ही उसको खूनखार नज़रों से घूरा, मगर दूसरी तरफ भी सोहा थी इसकी रग रग से वाकिफ। उसने उसको ऐसा करने ना दिया और उस छीना छिपटी में बैग में से बाकी चीज़ों के साथ एक मशहूर महाना डाइजेस्ट का ताज़ा शुमार फिसल का फर्श पे गिर गया। उमानी जो चाह के भी इन दोनों की लड़ाई ख़त्म नहीं कर पा रही थी, डाइजेस्ट देखकर अपना सर पकड़ लिया और बोली, इसके लिए लड़ रही थी, शर्म करो। सोहा ने झपट कर डाइजेस्ट उठाना चाहा मगर इससे पहले मोमानी ने उसे अपनी कस्टडी में ले लिया। सोहा ने खा जाने वाली नज़रों से सना को देखा जो ललचाई नज़रों से डाइजेस्ट को देख रही थी जो अब मोमानी के कब्जे में था। ऐसा क्या है इसमें जिसके लिए इतनी लड़ाई हो रही है? उन्होंने दोनों को घूरा और साथ ही सवाल भी किया। जवाब में सना बेनियाजी से बोली, मुझे क्या पता, यही लाई है, इसी से पूछें। अब क्या? उन्होंने कड़े तेवरों से सोहा से पूछा, क्या है इसमें? सोहा जो अब जवाब में मुंह लटकाते हुए बोली, आप ही का नया अफसाना पब्लिश हुआ है। ये सुनती मोमानी अपना गुस्सा भूलकर खुशी से लबरेज आवाज़ में बोली, अरे तो पहले क्यों नहीं बताया? फिर तो मैं सबसे पहले पढ़ूंगी। सोहा ने सना को घूर कर देखा जैसे कह रही हो, ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। सना ने इसकी नज़रअंदाज करते ही मसलती अंदाज अख्तियार किया, अम्मी पहले हम पढ़ लें फिर आप पढ़ लीजिएगा। उसने जैसे मिन्नत की जबकि मोमानी मुस्कुराती हुई बोली, बेटा ये मौका आपने खुद गंवाया है। इस तरह लड़ाई करके आप सज़ा के तौर पर पहले मैं पढ़ूंगी फिर आपको मिलेगा। कहते हुए इन दोनों को देखा और दरवाजे की समत बढ़ते हुए बोली, अब अगर टेबल सेट कर दो तो लंच करें। जबकि वो दोनों बेबसी से इनके हाथ में दबे डाइजेस्ट को देख रही थी। मोमानी को अब तक इस बात का गुस्सा था कि वो दोनों किस तरह गलत बयानी करके जैद की मदद से इस ट्रिप पर गई थी और ना सिर्फ खुद गई थी बल्कि किरण को भी ले गई थी। जब इन्हें पता चला था तो उन्होंने दोनों को खूब आड़े हाथों लिया था। मामू भी खूब नाराज़ हुए थे, कई दिन बातचीत नहीं की थी। इन दोनों ने काफ़ी मिन्नत समाजित की, फिर जाकर वह दोनों माने थे और शायद अभी भी मोमानी को याद आ गया था, इसीलिए इन दोनों की शामत आ गई थी। वो दोनों रात को बेड में एक साथ घुसी डाइजेस्ट के सफ़े पलट रही थी जब सना की पुरसोच आवाज़ आई,
حیرت ہے آپ ہی نے اس دفعہ بتایا نہیں کہ ان کی سٹوری پبلش ہوئی ہے۔ سوہا جو صفحے پلٹ رہی تھی اس کی بات پہ چونکی، ضرور مگر لاوالی پن سے بولی، بھول گئی ہوں گی، ایسا تو کبھی ہوا نہیں کہ آپ ہی ہم دونوں کو بتانا بھول جائیں۔ سوہا نے گردن موڑ کر اسے دیکھا اور بولی کہ تو ٹھیک کہہ رہی ہے، آپ ہی تو سب سے پہلے ہم دونوں کو ہی بتاتی ہیں جب ان کی نئی سٹوری پبلش ہوتی ہے، اور اب بھی اگر ہانیہ مجھے نہ بتاتی تو مجھے بھی نہ پتہ چلتا۔ اس نے اپنی دوست کا حوالہ دیا جو کرن کی فین تھی اور اس کے افسانے بڑے شوق سے پڑھتی تھی۔ ثنا اس کی بات کے جواب میں کہنے لگی، یہی تو میں سوچ رہی ہوں کہ اس دفعہ ایسا کیوں ہوا۔ سوہر جو اب تک افسانہ ڈھونڈ چکی تھی صفحے پر نظریں جماتے ہوئے بولی، پہلے افسانہ پڑھ لیں پھر اس پزل کو سالو کریں گے۔ کہتے ہوئے اس کی توجہ افسانے کی سمت کروائی تو وہ بھی ذہن سے سب کچھ جھٹک کر ڈائجسٹ کی سمت متوجہ ہو گئی۔ مگر دونوں جیسے جیسے پڑھتی جا رہی تھیں ان دونوں کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے پھیلتی جا رہی تھیں، اور ابھی دونوں نے ایک آدھا صفحہ ہی پڑھا ہوگا کہ دونوں نے حیرانی سے ایک دوسرے کو دیکھا، جبکہ ثنا نے اپنی حیرت کو زبان دے دی۔ سوہا، کیا تم بھی وہی سوچ رہی ہو جو میں سوچ رہی ہوں؟ اس سوال پہ وہ حیرت کی زیادتی سے باہر آتے ہوئے صحابت میں سر ہلایا اور دونوں پھر ڈائجسٹ کی سمجھ متوجہ ہو گئی، مگر جیسے پڑھتی جا رہی تھی ان دونوں پر آگاہی کے دورائے ہو رہے تھے، مگر حیرت تھی کہ ختم نہ ہو رہی تھی۔ افسانے کے اختتام پر ان دونوں نے ہی ایک فیصلہ کیا اور مطمئن ہو گئیں۔ اب وہ دونوں ہی جانتی تھی کہ انہیں کیا کرنا ہے، اور سب سے پہلے انہیں صبح ہونے کا انتظار کرنا تھا اور پھر اپنے مشن پہ کام کا آغاز کرنا تھا۔ آج ویکینڈ تھا اور وہ دونوں ہی خالہ کے گھر آئی ہوئی تھیں۔ خالہ کے گھر آ کر یوں تو ہمیشہ ہی دونوں کو اچھا لگتا تھا کہ خالہ سے دوستی بھی بہت تھی، اور ان کے یہاں بیٹی نہ ہونے کی وجہ سے دونوں ہی ان کی بے حد لاڈلی تھیں، جبکہ اپنے بیٹی کے گھر پہ نہ ٹکنے والی عادت سے نالاں رہتی تھیں، اور ان دونوں کے آ جانے سے ان کا دل بھی بہل جاتا تھا۔ آج بھی ان کی خالہ کے ساتھ مل کر کوکنگ کرواتے اور ڈھیروں باتیں کرتے ٹائم گزرنے کا پتہ ہی نہ چلا، اور کوئی 12 بجے زید نے کچن میں قدم رکھا اور ان دونوں کو اپنی امی کے ساتھ مصروف دیکھ کر اس کا منہ بن گیا، اور فریج کھول کر اندر کا جائزہ لیتے ان دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، تم دونوں کو اپنے گھر میں چین نہیں ہے جو ہر دوسرے دن ہم سب کا چین غارت کرنے آ جاتی ہو۔ اس کے کہنے پر ان دونوں نے اتنا برا نہیں مانا ہوگا، مگر خالہ کو ہمیشہ کی طرح برا لگ گیا، اس لیے ان کو گھرکتے ہوئے بولی، شرم نہیں آتی اس طرح کہتے ہوئے؟ کون سا یہ دونوں روز روز آتی ہیں؟ اتنے دن بعد تو آئی ہیں دونوں۔ زید نے منہ بناتے ہوئے پانی کا گلاس ہونٹوں سے لگا لیا، جبکہ ثنا اس کو مزید چڑھاتے ہوئے بولی، ارے خالہ، کہنے دے اسے، اس کے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس نے ان کو ٹھنڈا کرنا چاہا، جبکہ سوہا شرارت سے بولی، زید، تم چاہو تو تم بھی ہمارے گھر آ کر اپنی خالہ سے لاڈ اٹھوا سکتے ہو، ہم بالکل مائنڈ نہیں کریں گے۔ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی اور ہونٹوں پہ مسکراہٹ تھی۔ زید نے اسے تو کچھ نہیں کہا، اپنی امی سے کہنے لگا، والدہ محترمہ، آپ کا حساب کمزور ہو گیا ہے، آپ ہر دوسرے روز کو اتنے دن کہہ رہی ہیں۔ جبکہ خالہ بولے، بس خبردار میری بچی کو کچھ کہا۔ اس نے پھر کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا کہ خالہ نے ٹوک دیا، اچھا بس اب مزید بحث چھوڑو اور چل کر کھانا کھاؤ۔ کہتے ہوئے وہ تو کچن کی سمت چلی گئیں، جبکہ وہ سب بھی اچھے بچوں کی طرح ڈائننگ ٹیبل پر آ گئے۔ کھانے کے بعد خالہ تو کترولک کرنے کی نیت سے اپنے بیڈ روم میں چلی گئی، جبکہ وہ تینوں اپنی اپنی کافی کے مگ اور ڈرائی فروٹس کی پلیٹس اٹھائے لانچ میں آ گئے۔ تھوڑی دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد وہ دونوں اصل مقصد کی طرف آ گئیں۔ سوہا نے اپنے ہینڈ بیگ میں سے وہی ڈائجسٹ نکال کر زید کے سامنے ٹیبل پر رکھ دیا۔ زید نے حیران نظروں سے اس ڈائجسٹ کو دیکھا، پھر ان دونوں کو باقاعدہ گھورا، جبکہ ثنا نے اس کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، تم مجھے بتا سکتے ہو یہ کیا ہے؟ زید اسی طرح گھورتے ہوئے بولا، محترم کزن صاحبہ، آپ بھول رہی ہیں کہ میں ایک لڑکا ہوں اور اس طرح کی زنانہ چیزوں سے میرا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہجے میں شرارت کوٹ کوٹ کر بھری تھی، مگر ان دونوں کے سنجیدہ تاثر دیکھ کر وہ بات مکمل کرتے ہوئے بولا، مگر پھر بھی آپ کی یادداشت سلامت نہیں ہے تو بتا دوں کہ یہ ماہانہ پبلش ہونے والا خواتین کا مشہور ڈائجسٹ ہے۔ سوہا جواب میں بولی، یہ تو ہمیں بھی پتہ ہے، مگر اصل بات اس ڈائجسٹ کی یہ ہے کہ اس میں کرن آپی کی سٹوری پبلش ہوئی ہے۔
زید ان دونوں کی سنجیدگی کے جواب میں اپنے مخصوص لاابالی پن سے بولا، تو اس میں نیا کیا ہے؟ جہاں تک میری نالج ہے وہ ایک مستندر رائٹر ہیں اور ان کے افسانے وقت فوقتاً مختلف ڈائجسٹ میں پبلش ہوتے ہی ہوں گے۔ اس نے کہتے ہی ان دونوں کو دیکھا، جبکہ ثنا جواب میں بولی، ان کا افسانہ پبلش ہونا حیرانگی کی بات نہیں ہے، اس افسانے کی کہانی حیران کن ہے۔ زید شرارت سے بولا، ایسا کیا لکھ ڈالا کرن جی نے جو تم دونوں کو اتنا حیران کر رہا ہے؟ کہتے ہوئے ٹیبل پر پڑا ڈائجسٹ اٹھاتے ہوئے اس کی گردانی شروع کر دی، پھر سر اٹھا کر ان دونوں کو نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، کہیں یہ تم دونوں کا کوئی پرینک تو نہیں ہے، یا پھر اپنی ہی جیسی کسی دوست سے شرط تو نہیں لگائی؟ وہ دونوں برا مانے بغیر اسے دیکھ رہی تھیں۔ سوہن نے تو پوچھ بھی لیا، کیسی شرط؟ آنکھوں میں واضح سوال تھا، مگر دوسری طرف بھی زید تھا جو ان دونوں کی رگ رگ سے واقف تھا کہ اس طرح کے مذاق ان کزنز میں چلتے رہتے تھے، اور وہ اس وقت بھی اس کو ان دونوں کا کوئی پرینک ہی سمجھ رہا تھا، اسی لیے اسی مشکوک انداز میں بولا، زیادہ بنو مت، اچھی طرح جانتا ہوں تم دونوں کو اپنی فرینڈ سے بے تکی سی شرط لگائی ہوگی کہ میں اپنے کزن سے یہ خواتین کا ڈائجسٹ پڑھوا لوں گی تو تم مجھے آئس کریم کھلا دینا۔ اس نے جیسے ان دونوں کی نقل اتاری اور ان دونوں کو گھور کر دیکھا، جبکہ ثنا جو اس کی بے تکی باتیں سن رہی تھی، اس کی برداشت کا پیمانہ لبریز ہو گیا، اسی لیے تنگ کر بولی، کرن آپی نے اپنے افسانے کا تھیم پیرا نارمل رکھا ہے۔ اپنی دست میں اس نے دھماکہ ہی کیا تھا، مگر وہ اب بھی اسی لہجے میں بولا جس سے وہ چڑا کرتی تھی، کیا ہوا؟ ان کو بھی ہمارے ساتھ جا کر ان چیزوں میں انٹرسٹ ہو گیا ہوگا؟ جبکہ ثنا بمشکل اپنا صبر آزما رہی تھی، اسی لیے بمشکل غصہ دباتے ہوئے بولی، اور اسی شوق میں انہوں نے اپنے افسانے کا ہیرو محسن بھائی کو بنا دیا۔ اس نے ڈیٹیل میں جائے بغیر ہیڈ لائن دی اور وہ ایک سیکنڈ کو حیران ہوا، پھر مصنوعی سنجیدگی سے بولا، انہوں نے بھی محسن بھائی کو ہی ہیرو بنا دیا؟ ویسے یہ تو ہمیشہ ہی ہوتا ہے، ساری اٹینشن ان کو ہی مل جاتی ہے، مگر کوئی بات نہیں، محسن بھائی تو اپنے یار ہیں۔ اس کی باتوں سے پہلے زچ آئی ہوئی تھی، پتپتے ہوئے بولی، ثنا اس سے بات کرنا فضول ہے، ہم کو ڈائریکٹ محسن بھائی سے ہی بات کرنی چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے اسے گھور کر دیکھا، جبکہ وہ محسن کا دفاع کرتے ہوئے بولا، اب اس سب میں بیچارے محسن بھائی کا کہاں سے آ گئے؟ ثنا غصہ میں جواب میں بولی، کیا مطلب کہاں سے آگئے؟ پورے افسانے میں دو ہی تو ہیں۔ کہتے ہوئے اسے گھور کے دیکھا، مگر وہ بھی زید تھا اپنے نام کا ایک، اس کے گھورنے کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بولا، یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ کرن جی نے یہ افسانہ یا اس کا کردار محسن بھائی کو ذہن میں رکھ کر لکھا ہے؟ اور ویسے بھی وہ ایک رائٹر ہے، جو انہوں نے محسن محسوس کیا وہ لکھ دیا، اس میں اتنا سیریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ثنا جواب میں طنز سے بولی، تم بھی اپنے محسن بھائی کے چمچے ہو تو ان کا فیور ہی کرو گے۔ جواب میں وہ پوچھ بیٹھا، تم صرف یہ بتاؤ کہ انہوں نے کہیں بھی محسن بھائی کا نام استعمال کیا ہے؟ ثنا نے جوش سے جواب دیا، ان کے مین کریکٹر کا حلیہ، بات چیت، حتیٰ کہ انداز بھی محسن بھائی کی پرسنالٹی سے میچ کرتا ہے۔ زید نے گہرا سانس لیا اور پوچھا، کرن جی نے کبھی اپنے کسی عمل سے ظاہر کیا ہے کہ وہ ایسا فیل کرتی ہیں؟ ظہور غصے سے بولی، تم ہماری آپی کو ایسا سمجھتے ہو کہ وہ اس طرح سے اپنی محبت کے اشتہار بانٹتی پھریں گی؟ آپی نے تو ہمیں بھی کچھ نہیں بتایا تھا، وہ تو اتفاق سے ہانیہ نے بتایا تو ہمیں پتہ چلا کہ ان کا افسانہ پبلش ہوا ہے۔ بات کرتے کرتے وہ اچھی خاصی جذباتی ہو گئی۔ کرن کے معاملے میں وہ دونوں ہی جذباتی تھے اور یہ سب ہی جانتے تھے۔ زید نے ایک گہرا سانس لیا اور پوچھا، تم دونوں اب کیا چاہتی ہو؟ ثنا جواب میں جوش سے بولی، تم بس محسن بھائی سے ہمیں ملوا دو، باقی کام ہمارا۔ زید جواب میں تپ کے بولا، اور ان سب کے لیے کرن جی راضی ہو جائیں گی کہ تم ان کے سلسلے میں محسن بھائی سے خود بات کرو؟ اس نے ایک اور نکتہ اٹھایا تو وہ اطمینان سے بولی، ہم ان سے خود کچھ نہیں کہیں گے، بس ایک کا ہنٹ دیں گے، اگر وہ سمجھ گئے تو ویل اینڈ گڈ، ورنہ ہم کو یہ ملال نہیں رہے گا کہ ہم نے کوشش نہیں کی۔ وہ دونوں اپنا ہوم ورک بہت اچھی طرح کر کے ہی آئی تھیں، مگر زید
ابھی بھی ان دونوں کو تنبیہ کرنا نہ بھولا، تم دونوں پھنسواؤ گی۔ پہلے بھی محسن بھائی اور شہزاد بھائی بہت خفا ہوئے تھے کہ گھر والوں کی پرمیشن کے بغیر تم تینوں کو کیوں لے کر آئے۔ سوہا جواب میں بولی، اوہ کچھ نہیں ہوگا، جبکہ ثنا حتمی انداز میں کہتی اٹھ گئی، بس کل ہم تمہارے ساتھ محسن بھائی سے ملنے چل رہے ہیں۔ سوہا نے بھی اس کی تردید کی، جبکہ وہ سر تھام کر ان سر پھری لڑکیوں کو دیکھ کر رہ گیا، اور جب وہ سوچنے بیٹھا تو اس کی سوچ پہ آ گئی کہ در کھل گئے۔ جو رویہ وہ سب ہی کئی دنوں سے محسوس کر رہے تھے اور اس کی طرف سے فکر مند تھے کہ اسے ہوا کیا ہے، اس کا سارا آج اس کے ہاتھ لگ گیا تھا، اور اب اگر وہ اپنی فیلنگ سے بھاگ رہا تھا تو یہ احساس دوست اس کا فرض تھا کہ وہ اس کی مدد کرتا، اور ایسا ہو جاتا تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں تھی کہ کرن اسے بھی بہت پسند تھی اور محسن کے ساتھ تو اور بھی اچھی لگتی، اور ان دونوں کے بارے میں سوچ کر اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ اپنے آفس میں بیٹھا کمپیوٹر پہ کچھ کام کر رہا تھا جب دروازے پہ دستک ہوئی۔ اس نے آنے والوں کو اندر آنے کی اجازت دی اور تبھی زید کے ساتھ وہ دونوں بھی مسکراتی ہوئی اندر داخل ہوئی تھی۔ ان تینوں کو ایک ساتھ اندر آتا دیکھ کر وہ ایک لمحے کے لیے حیران ہوا، پھر فوراً ہی خیر مقدمی مسکراہٹ چہرے پہ سجا کر ان سب کو ویلکم کرتے ہوئے بولا، تم سب ایک ساتھ یہاں، واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز۔ کہتے ہوئے مسکرایا۔ ثنا اور سوہا نے ایک ساتھ سلام کیا، جس کا اس نے اسی گرمجوشی سے جواب دیا۔ وہ تینوں ہی اس کے مقابلے کرسیاں سنبھال کر بیٹھ گئے، جبکہ ثنا نے ساتھ ہی سوال بھی کر ڈالا، آپ تو غائب ہی ہو گئے، دوبارہ ملاقات ہی نہیں ہو سکی۔ وہ مسکرایا اور بولا، بس ایسا کوئی موقع ہی نہیں آیا۔ پھر انتقام اٹھاتے ہوئے ان تینوں سے پوچھنے لگا، کیا لوگے تم لوگ، چائے یا کافی؟ زید ابھی کچھ کہتا اس سے پہلے سوہا بولی، میں تو کولڈ ڈرنک کے ساتھ چکن سینڈوچ لوں گی، سنا ہے آپ کے یہاں کے سینڈوچ بہت مزے کے ہوتے ہیں۔ زید نے اس کو گھور کر دیکھا، جبکہ ثنا نے مسکراہٹ دبائی۔ محسن نے مسکراتے ہی کولڈ ڈرنک اور سینڈوچ کا آرڈر دے دیا اور ان تینوں کی سمجھ متوجہ ہوتے ہوئے بولا، او بھائی کیسے آنا ہوا؟ سوہا جواب میں خوش دلی سے بولی، ہم نے سوچا آپ تو ملتے نہیں ہیں، ہم ہی چکر لگا لیں، ویسے آپ کو مبارکباد بھی دینی تھی۔ محسن نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا تو وہ واضح دیتے ہوئے بولی، آپ کا پروگرام بیسٹ پیرانارمل انویسٹیگیشن پروگرام نامینیٹ ہوا ہے تو مبارکباد تو بنتی ہے۔ محسن مختصر انداز میں بولا، شکریہ۔ سوہا پرجوش انداز میں، پھر تو ٹریٹ بھی ہونی چاہیے ہے نا محسن بھائی؟ ساتھ ہی محسن کو مخاطب کی بھی کر لیا، جبکہ محسن شاید مروت میں بولا تھا، جہاں آپ لوگ کہیں۔ زید نے سوہا کو گھور کر دیکھا اور محسن سے بولا، یہ دونوں تو ایسے ہی کمبل ہو رہی ہیں محسن بھائی۔ ثنا اور سوہا کا منہ بن گیا، جبکہ وہ خوش دلی سے بولا، جہاں آپ دونوں کہیں وہیں ٹریٹ پکی۔ سوہا جواب میں خوشی خوشی بولی، بس ٹھیک ہے، ہم جگہ اور ٹائم طے کر کے آپ کو بتا دیں گے۔ وہ دونوں تو جیسے سب طے کر کے بیٹھی تھی اور زید ان دونوں کی فراٹے سے چلتی زبانیں دیکھ رہا تھا۔ محسن نے صحابت میں سر ہلایا اور بولا، ایز یو وش۔ اس دوران کولڈ ڈرنک اور سنیک بھی آ گئے اور وہ دونوں ریفریشمنٹ سے بھرپور انصاف کرنے لگی جیسے اسی لیے آئی ہوں، جبکہ زید اندر ہی اندر بل کھا رہا تھا۔ آخرکار ثنا کو اصل بات کا خیال آ ہی گیا اور وہ پھر محسن کو مخاطب کرتی ہوئی بولی، ویسے ہم آپ کے لیے کچھ لائے ہیں۔ کہتے ہوئے ایک خاکی لفافہ اس کی سمت سرکا دیا۔ محسن نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا اور سوہا بول پڑی، ارے محسن بھائی شکریہ بعد میں ادا کریے گا، پہلے کھول تو لیں، دیکھیں۔ زید نے کنکھیوں سے اس لفافے کو دیکھا، پھر محسن کو کہ وہ جانتا تھا کہ اس پارڈر باکس میں کیا ہے، اور وہ محسن کو بھی جانتا تھا۔ محسن نے سوہا کے کہنے پر ہاتھ بڑھا کر لفافہ تھام لیا اور اس سے پہلے کہ وہ اس لفافے کو کھولتا، زید نے اس کو ٹوک دیا، محسن بھائی ہمارے جانے کے بعد کھولیے گا۔ وہ حیران سا ہوا، پھر مسکراتے ہوئے بولا، ایسا کیا ہے اس میں جو تم لوگ اتنا سسپینس کریٹ کر رہے ہو؟ جواب میں سوہا چہکتے ہوئے بولی، بس ہے ایک سرپرائز، اگر آپ نے سمجھ لیا تو۔ زید نے تقریباً اپنا سر پیٹ لیا، اب وہ یہاں سے اٹھنے کے لیے پرتول رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ محسن نے اگر یہ لفافہ کھول لیا تو شامل یقینی تھی۔ تبھی شاید ان دونوں کو اس کی صورت دیکھ کر ترس آ گیا اور ثنا محسن سے مخاطب ہوتے ہوئے بولی، اوکے پھر ہم چلتے ہیں،
हैं इस उम्मीद पर कि अब आपसे मुलाकात होती रहेगी। मुसा ने मुस्कुराते ही सर हिलाया और वो दोनों भी मुस्कुराती ही ऑफिस से बाहर निकल गई। ज़ैद इन दोनों से पहले निकला था कि अंदेशा मोहसिन सवाल जवाब का खाता अभी खोल कर ना बैठ जाए, जबकि वो इन सब के बाहर निकलते ही अपने अधूरे काम की समझ मुतवज्जो हो गया जो वो इन सब के आने से पहले कर रहा था। वो ऑफिस से उठते वक्त वो खाकी लिफाफा भी अपने साथ घर ले आया था, क्योंकि पूरा दिन ऑफिस में मुख्तलिफ कामों में बिजी होने की वजह से लिफाफा खोल कर देखने का मौका नहीं मिला था। और शाम में ऑफिस से वापसी पे अपने लैपटॉप और सेल फोन साथ वो लिफाफा भी लेता आया था, और अब फ्रेश होने के बाद चाय पीते हुए वो लिफाफा भी खोल लिया। खोल के देखने पर उसमें से जो चीज़ बरामद हुई उसके लिए हैरानी का बात थी। उसे याद नहीं था कि उसकी अब तक की ज़िंदगी में उसे इस कदर जनाना चीज़ों का शौक़ रहा होगा। तो फिर ये क्या था? कहीं ये इन तीनों का कोई मजाक तो नहीं था? उसने सोचते हुए उलट पलट कर अपने हाथ में मौजूद चीज़ को देखा, और वो ख़वातीन का मशहूर ज़माना महाना लिबास था। इसने फिर उसका बतूर जायज़ा लिया। आपके सफ़ों के बीच में से चंद सफ़े मुड़े हुए नज़र आए। उसने वहीं से उसको खोल लिया था। फिर इख्तियार से इन मुड़े हुए सफ़ों को खोला और नज़रों के सामने अफसाने का टाइटल आ गया, वो तेरा रूठ के मान जाना। उसने बहुओं को जिन्स उसने होठों को जिन्स दी और ज़हीन आंखों में सोच की परछाई थी। जैसे इस अफसाने के टाइटल से राइटर की सोच पढ़ने की कोशिश की, तभी नज़र राइटर के नाम पर गई, जहाँ किरण हमाद जगमगा रहा था। नाम पढ़ती वो बुरी तरह चौंका और दिल एक अनजाने एहसास से धड़का। इस नाम की बारकश पिछले कई दिनों से सुनाई देती रही थी। इसकी मंतरम आवाज़ इसकी समातों में गूंजती रस घोलती रही थी। इसका सादा सा पाक चेहरा उसके तस्वुर में बिना बताए अपनी मर्जी से चला आता था। उसके नरम हाथों का लम्स उसे कई बार अपने बाजू पे महसूस होता, जैसे वो इसके इर्द गिर्द ही मौजूद हो। वो चाहकर भी इसके तस्वुर से पीछे नहीं छुड़ा पाया था, और उसका हल उसने ये निकाला था कि अपने आप को बुरी तरह मसरूफ़ कर लिया था कि उस दौरानिए में वो अपने आप से भी गाफिल हो गया था। मगर इसके बावजूद दिन का वो हिस्सा जब उसे तन्हाई मैसर आती थी तो वो उसके साथ साथ होती थी। उसे खुद पता नहीं था कि वो क्यों अपने आप से भाग रहा है, क्यों एतराफ़ नहीं कर रहा अपने एहसास से, क्यों फरार हासिल करना चाह रहा है। लेकिन आज अचानक तरह इसका नाम इसकी नज़रों के सामने आया तो वो चाह कर भी अपने एहसास से दामन नहीं बचा सका। तो जसूस के हाथों मजबूर होकर उसकी लिखी हुई कहानी पढ़ता गया, जो दर हकीकत कहानी नहीं थी बल्कि हकीकत थी। और इस हकीकत से सिर्फ दो ही इंसान वाकिफ़ थे। एक वो थी जिसने इस हकीकत को कहानी का रूप देकर शायद अपने एहसास की तर्जमानी की थी, और दूसरा वो खुद था जो इस हकीकत से अनजाने क्यों नज़रें चुराए बैठा था। और अब जैसे जैसे पढ़ता जा रहा था उसकी आंखों के गिर्द छाई धुंध छटती जा रही थी। वो मुनाज़िर वाज़े होता जा रहा था और कहानी के इख्तिताम पर सब कुछ निखर कर वाज़े हो गया था। और उसकी दिलकश मदहोश किन आंखों की शफाफ सतह पर किसी किस्म का कोई सवालिया निशान नहीं था। सारे सवालों के जवाब मिल गए थे और उसका वजूद जैसे हल्का फुल्का हो गया था। आज वीकेंड था और सभी घर पे थे, इसीलिए उसने भाभी के साथ मिलकर ज़बरदस्ती डिशेस बनाई थी। शाम में इन सब का प्रोग्राम आउटिंग का था, जिस पे रेहान और यसरा बहुत एक्साइटेड थे। दोपहर से कुछ पहले तक सब कामों से फारिग होकर वो फ्रेश होने अपने रूम में आई थी। शावर लेकर इसका इरादा अपने लिए चाय बनाने का था। अभी वो किचन में जाने का सोच ही रही थी कि बाहर से बातों और फिर हंसी मजाक की आवाज़ों ने इसकी तवज्जो खींच ली। वो कैस करती कि कौन हो सकता है, अपने बेडरूम से निकली और तभी राहदारी में से इस तरफ आती सना और सोहा को देखकर वो एक लम्हे को हैरान हुई, जबकि इन दोनों ने एक साथ उसको गले से लगा लिया। उसकी हैरानी पर खुशी गालिब आ गई। वो इन दोनों को अपने साथ लगाए लगाए बोली, तुम दोनों इस तरह अचानक कैसे आ गई? जवाब में सोहा खनखनाती आवाज़ में बोली, आए नहीं हैं, भिजवाए गए हैं। किरण ने हैरान नज़रों से उसे देखा और पूछा, भिजवाए गए हैं? किसने भेजवाया? मामू मुमानी ने। अब के उसने दोनों से अलहदा होते हुए इन दोनों की शक्ल देखी, जबकि सना जवाब में बोली, वो क्यों भिजवाएंगी, वो तो खुद हमारे साथ आई हैं। वो मामू मुमानी के आने का सुनकर एकदम खुश हो गई और इसी खुशी के ज़ेरे असर लॉन्च की समत बढ़ते हुए बोली, मामू मुमानी भी आए हैं और तुम दोनों ने मुझे बताया ही नहीं। उसकी खुशी के
اس کی خوشی اس کے لہجے سے چھلک رہی تھی۔ لان سے سب کے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ اندر داخل ہوئی اور ماموں ممانی کو ایک ساتھ سلام کرتے ہوئے ممانی کی آغوش میں سما گئی۔ ممانی نے بھی محبت سے اسے اپنی آغوش میں سمو لیا۔ ممانی سے اس کے ولانہ عشق سے سبھی واقف تھے، اس لیے سبھی اس کی حالت سے محفوظ ہوتے ہوئے مسکرانے لگے۔ ممانی حسب عادت اس کی پیشانی چومتے ہوئے بولی، جیتی رہو، خوش رہو، کیسی ہو؟ جواب میں وہ اسی محبت سے بولی، میں تو بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ ہم سب بھی بالکل ٹھیک ہیں۔ ابھی وہ کچھ کہتی کہ ماموں کی آواز نے اس کی توجہ کھینچ لی۔ کرن بیٹا، اپنی ممانی کے چکر میں ماموں کو بالکل ہی بھول گئی۔ ان کی بات پر وہ جھنس کر پلٹی اور ان کے شانے سے سر اٹکا دیا۔ ماموں نے محبت سے اس کے سر کا بوسہ لیا اور وہ بولی، ایسے کیسے ہو سکتا ہے ماموں؟ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں جب بھیا نے اس کو مخاطب کر لیا۔ ارے بھائی، کچھ کھانے کا انتظام ہے یا پھر صرف باتوں سے پیٹ بھرنا پڑے گا؟ جواب میں کرن بھی خوش دلی سے بولی، بھیا اب ایسا بھی نہیں ہے، بھابھی اور میں نے مل کر بہت اچھا انتظام کیا ہوا ہے۔ کہتے ہوئے وہ کھڑی ہو گئی اور تبھی اس کی نظر بھیا کے ساتھ بیٹھے زید پر پڑی۔ اسے دیکھتی ہی وہ بولی، ارے زید، تم بھی آئے ہو؟ میں نے دیکھا ہی نہیں، کیسے ہو؟ جواب میں وہ منہ بناتے ہوئے بولا، کرن جی، آپ کو اپنی بہنوں کے علاوہ کوئی نظر ہی نہیں آتا؟ ثنا اور سہا جو کرن کے پیچھے ہی لانچ میں آئی تھی، اس کی شکل دیکھ کر زور سے ہنس پڑی، جبکہ کرن اس کو جواب دیتے ہوئے بولی، خیر، اب ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، اور اب تو تم ہمارے مہمان ہو، تب تو تمہارا خاص خیال رکھنا پڑے گا۔ زید اس کی بات پہ خوش ہوتے ہوئے بولا، چلیں، کوئی تو ہے جس کو میرا بھی خیال ہے۔ اس کے انداز پہ ثنا مزہ لیتے ہوئے بولی، کرن آپ ہی اس کی باتوں میں نہ آئے، موصوف کا دماغ ویسے ہی ساتویں آسمان پر رہتا ہے، حتیٰ کہ خالہ تک کو اس سے شکایتیں ہیں۔ جواب میں کرن تنبیہ کرتے ہوئے بولی، اب تم دونوں بحث مت شروع کر دینا، کچھ بھی ہے وہ لاہور آیا تو ہے۔ زید مسخرے پن سے جواب میں بولا، آیا نہیں ہوں، بھجوایا گیا ہوں۔ اس نے بھی جب وہی جملہ دہرایا تو جواباً اسے کچھ دیر پہلے ثنا اور سہا نے بھی کہا تھا۔ وہ جو چائے کا پانی چولہے پہ رکھ رہی تھی ایک دم پلٹ کر اس کو دیکھنے لگی، جبکہ وہ اس کے دیکھنے کے انداز ثنا اور سہا کے گھورنے پہ ایک دم سنبھل کر بیٹھا۔ میرا مطلب ہے کہ موڈ بنا تو سوچا لاہور گھوم لیا جائے۔ اس نے جیسے بات پلٹی اور وہ جو کچھ سوچ رہی تھی اپنے سوچ سے باہر آتے ہوئے بولی، یہ تو اچھی بات ہے، تم سب کے ساتھ چل کر بیٹھو، میں چائے لے کر آتی ہوں۔ اس نے زید سے کہا، جبکہ ثنا نے پھر اپنی ٹانگ اڑانا ضروری سمجھا، آپ ہی آپ ٹریٹمنٹ دینے کی ضرورت نہیں، آپ ہی اس کو اتنی وی آئی پی ٹریٹمنٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے پہلے کرن کچھ کہتی، زید جواباً میں بولا، یہ تو وقت بتائے گا مجھے وی آئی پی ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے یا نہیں۔ پھر دمکانے والے انداز میں بولا، اور تم دونوں بھولو مت کہ میرا رول کتنا امپورٹنٹ ہے۔ اس نے جیسے دھمکی دی، جبکہ وہ اپنی ڈھٹائی سے ہنستی رہی۔ وہ خونخوار نظروں سے دونوں کو گھور رہا تھا۔ کرن کو ہی اس کا خیال آیا تو وہ مصافحانہ انداز میں بولی، او ہو، تم لوگ اب لڑنا مت شروع ہو جانا، چل زید، تم باہر چل کر بیٹھو، ہم آتے ہیں۔ زید ان دونوں کو چڑھانے والے انداز میں دیکھتا کچن سے نکل گیا، جبکہ وہ دونوں او کہہ کر کرن کی سمت متوجہ ہو گئیں، جو چائے کے ساتھ رکھنے کے لیے بسکٹ پلیٹ میں نکال کر رکھ رہی تھی۔ ان دونوں نے اس کو اپنی باتوں میں لگا لیا، اور پھر چائے کے بعد کھانے کا دور چلا اور پھر باتوں کا دور چل پڑا۔ وہ کچن سے فارغ ہو کر صحن میں آئی تھی تو وہاں یسریٰ اور ریحان کے ساتھ مل کر زید، ثنا اور سہا نے ادھم مچایا ہوا تھا۔ وہ صحن میں کرکٹ کی پریکٹس چل رہی تھی، جبکہ بھیا بھابھی نے ماموں ممانی کے ساتھ لوگوں میں محفل جمائی ہوئی تھی۔ ارد گھر میں ایک دم سے رونق ہو گئی تھی۔ وہ یہی سب سوچتی پلر سے لگ کر کھڑی ہو گئی اور مسکراتے ہوئے سب کا میچ انجوائے کرنے لگی۔ تبھی زید کی نظریں اس پر پڑیں تو اسے پکار بیٹھا، آ جائیں کرن جی، آپ بھی ذرا اپنی بیٹنگ کی جوہر دکھائیں۔ جواب میں وہ مسکراتے ہوئے بولی، مجھے تو تم رہنے ہی دو، مجھے اس چیز کا ABC بھی نہیں آتی۔ زید پر سوچ انداز میں بولا، او ہو، پھر تو بڑی مشکل ہو جائے گی۔ کرن نے نہ سمجھنے والے انداز میں پوچھا، کیا مطلب؟ اس کے پوچھنے پر ثنا اور سہا کے آنکھیں دکھانے پر وہ بات بدل گیا، مطلب یہ کہ آج کل تو بچے کو اس کھیل کی معلومات ہے، اپنے بھتیجے کو ہی لے لیں، موصوف کو پرانے ریکارڈ سے لے کر آئندہ بننے والے سارے ریکارڈ بھی زب برز ہیں۔ اس نے کہتے ہی ریحان کے بال بگاڑے
जब कि सना हस्ब ममूल तंग आ गई। तुम आप ही को क्या समझ रहे हो, इनको सब मालूमात हैं, बस खेलना नहीं आता तो क्या हुआ। जैद जवाब में शरारत से बोला, हाँ ये तो ऐसा कोई मुश्किल काम नहीं है, खेलना नहीं आता तो सिखा देंगी। किरण इस लायनी बहस से ज़्यादा जैद के शरारती अंदाज से पजल हो गई, इसलिए बोली, पता नहीं तुम लोग क्या बातें कर रहे हो, मेरी तो कुछ समझ नहीं आ रहा। सोहा उसकी तवज्जो अपनी तरफ करवाते हुए बोली, छोड़ें इन दोनों को, ये तो इसी तरह टाइम वेस्ट करते हैं, आप ये बात देखें। कहते हुए अपना सेल फोन निकाल कर अपने कॉलेज के किसी फंक्शन की पिक्चर्स दिखाने लगी। वो कुछ देर तो इन सब के साथ बैठी, फिर माजरत करती अंदर आ गई। मामू ममानी के लिए उसने अम्मी बाबा का बेडरूम खोल दिया था। सफाई तो रोज़ ही होती थी। उसने बेडशीट नई बिछा दी, तौलिया और बाकी ज़रूरत का सामान रख कर वो अभी कमरे से निकलने वाली थी कि लॉन्च से आती आवाज़ों में अपना नाम सुनकर रुक गई। मामू शायद भैया से मुखातिब थे। बेटा अच्छे लोग हैं, मैं खुद लड़के से मिला हूँ, जैद उसको काफ़ी अच्छे से जानता है, फिर तुम भी मिल कर तसल्ली कर लेना। उसका उलझा जहन एकदम अल्टर हुआ था और दिल तेजी से धड़का था। मामू के लफ्ज़ जहन में गड़बड़ हो गए थे। जैद लड़का जाना पहचाना, उसने कान दरवाजे से लगा दिया। अब ममानी की आवाज़ आई थी, तुम लोग सोच लो और बता दो, फिर वो लोग आकर किरण को भी देख लेंगे, और बाकी तसल्ली तुम जैद से पूछ कर लो कि लड़का उसके ऑफिस में उसके साथ ही काम करता है। उसका दिल एक बार फिर जोर से धड़का और वो सोचने लगी जो बात उसकी धड़कने उसको समझा रही हैं, क्या वही बात है। साथ ही सना सोहा जैद का मैंने खेज अंदाज याद आया तो दिल की धड़कने एक बार फिर मुंतशिर हो गई, और इसी सोच के बाद जो चेहरा तस्वर में लहराया और जो जवाब उसके दिल ने उसे दिया, उसने इसकी धड़कनों के मैंने बदल दिए। होंठों पे अपने आप धीमी मुस्कुराहट फैल गई और वो दिल में अनोखी सी खुशी महसूस करती वो अपने बेडरूम में आ गई। उसके लिए यही एक हैरान की बात थी कि ये सब कुछ इतना आसान कैसे हो गया कि उस शख्स ने जिसको इसने अपने दिल के नहे खानों में छुपाया के रखा था, और जिसने इस दिन ऐसा कोई इशारा नहीं दिया, और अब उसने उस तरह अचानक ये फैसला करके उसको हैरान कर दिया, बल्कि उसके दिल को खुशी से हमकिनार कर दिया था। अगला पूरा दिन भी बेहद मसरूफ़ गुजरा और घर में बेहद रौनक थी, या इसका दिल ही बेताशा खुश था कि ये रौनक उसे ही महसूस हो रही थी। सना और सुहा ने भी महसूस कर लिया कि वो खुश है। इन दोनों ने पूछा भी, मगर उसने इन दोनों को टाल दिया। जैद के चुटकुलों और सना सुहा के हंसी मजाक में वक्त गुजरने का पता नहीं चला। दोपहर के बाद भैया सबको आउटिंग पे भी ले गए, और पुराना शहर घुमाने के बाद डिनर और फिर आइसक्रीम खाते हुए वो सब वापस आए थे, और वापसी में सब इतने थके हुए थे कि जो थक के सोए, फिर सुबह ही खबर ही आई लाए। अगले दिन वो सब वापस लौट गए। जाते जाते ममानी इसको ढेरों प्यार कर गई थी। इन्होंने कुछ कहा नहीं था, मगर वजह वो जानती थी। और फिर ढेर सारे दिन यूं ही गुजर गए। इसका इंतज़ार ही रहा, ना तो वहाँ से कोई फ़ोन आया, ना ही कोई पैगाम। इसका इंतज़ार पहले फ़िक्र में तब्दील हुआ और फिर उस पर मायूसी छा गई। भाइया भाभी ने भी इशारतन कोई बात नहीं की, और इस दिन भी वो इसी उधेड़बन में बैठी थी कि भाभी आ गई और उसे मुखातिब करते हुए बोली, किरण चा तुम बिजी तो नहीं हो। वो जो अपनी सोचों में खोई थी एकदम हवासों में वापस आई और पूछा, जी भाभी कुछ कहा आपने। जवाब में वो बोली, अगर तुम बिजी नहीं हो तो प्लीज़ चाय बना लो। झुंझुलन में कहते हुए ड्राइंग रूम की समझ बढ़ी तो वो भी इनके पीछे आते हुए बोली, कौन आया है। भाभी जवाब में बोली, तुम्हारे भैया के जानने वाले हैं, अपने बेटे के लिए तुम्हारे सिलसिले में आए हैं। भाभी तो इसको इतला देकर ड्राइंग रूम में चली गई, जबकि वो ये भी ना पूछ सकी कि उस रिश्ते का क्या हुआ जो ममानी लेकर आई थी, कि भैया भाभी की दास्त में तो वो लाइलम थी, और वो पूछ के अपने इज़्ज़त नफ्स को दाव पे नहीं लगा सकती थी। उसको अपने इज़्ज़त नफ्स सबसे ज़्यादा अजीज थी, और यही सोचकर वो किचन में आ गई। वो दिल में कोई हलचल नहीं थी, मगर वो घर वालों की इज्जत की खातिर वो चाय बना के ड्राइंग रूम में आ गई। भाभी ने उसे दुख देखकर पुकारा था, आ जाओ किरण, यहाँ आ जाओ। भाभी के कहने पर वो झिझकती हुई आ गई। अपने और मखसूस धीमे बरदार अंदाज में हाजरीन को सलाम किया। सब ने उसके सलाम का गर्म जोशी और मोहब्बत से जवाब दिया। ड्राइंग रूम में इस वक्त उसके अलावा भैया भाभी मौजूद थे।
جبکہ بھیا کے ساتھ ایک گریسفل سے صاحب بیٹھے تھے، جبکہ بھابھی کے ساتھ ایک ڈیسنٹ سی خاتون بیٹھی تھی، اس کے علاوہ ایک نوعمر لڑکی جو لگ بھگ ثنا اور سوہا کی عمر کی تھی، اور ایک 17-18 سال کا شرمیلا سا لڑکا بھی وہی موجود تھا۔ بھابھی کے کہنے پر وہ ان خاتون کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے بہت مشکل سے اپنے دماغ کو حاضر رکھا ہوا تھا، ورنہ جو اس کے دل پہ گزر رہی تھی وہ وہی جانتی تھی۔ وہ خاتون خوش دلی سے اس سے مخاطب تھی، اور وہ بھی شعوری کوشش کر کے ان کے سوالوں کے جواب دیتی رہی۔ چند منٹ یہ سلسلہ چلتا رہا، مگر نزدیک بیٹھی کیوٹ سی لڑکی جو خاصی دیر سے اس سے بات کرنا چاہ رہی تھی، اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا، اور وہ ان خاتون کو مخاطب کرتے ہوئے بولی، امی مجھے بھی تو بات کرنے دیں، کیا ساری باتیں آپ ہی کریں گی؟ اس کی بات پر حاضرین کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، اور وہ خاتون جو غالباً نہیں یقیناً لڑکے کی والدہ تھی، مسکراتے ہوئے بولی، اچھا بھائی تم ہی ساری باتیں کر لو، تمہارے ہوتے ہوئے کوئی اور بول سکتا ہے؟ خوش دلی سے کہتے ہوئے اپنے نزدیک جگہ بنائی، اور وہ بھی جیسے تیار بیٹھی تھی، فوراً اس کے نزدیک آ کر بیٹھ گئی اور اس کو مخاطب کرتے ہوئے بولی، میرا نام راہیا ہے۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ ہم آپ کے گھر آ رہے ہیں تو مجھ سے تو صبر ہی نہیں ہوا، کیونکہ آپ تو میری فیوریٹ رائٹر ہیں۔ اس کا بے ساختہ سا انداز کرن کو اس کی سمجھ متوجہ کر گیا۔ اس نے بے ساخت اس کی سمجھ دیکھا اور مسکرائی، جبکہ وہ اپنے مخصوص انداز میں بولتی رہی، آپ کو پتہ ہے آپ کے افسانے ہمارے یہاں سب ہی شوق سے پڑھتے ہیں، خاص طور پہ میں اور امی، اور جب میں بڑے شوق سے وہ ڈائجسٹ لے کر آتی ہوں جس میں آپ کی سٹوری پبلش ہوئی ہو تو بھیا میرا خوب مذاق بناتے ہیں۔ اس نے غالباً ان موضوع کا حوالہ دیا جس کے سلسلے میں وہ لوگ یہاں آئے تھے، مگر یہ چھیڑ چھاڑ بھی اس کے دل میں کوئی احساس نہ جگا سکی۔ راہیا ابھی بھی ان سے باتیں کر رہی تھی، آپ کا جو لاسٹ افسانہ تھا وہ تو بہت ہی زبردست تھا، وہ تو بھیا نے بھی پڑھا تھا، اور وہ بھی اس کو پڑھ کر امپریس ہو گئے تھے۔ اس کے کہنے پر کرن نے کنکھیوں سے اس کو دیکھا تھا، غالباً اپنے بھیا کی طرف توجہ دلانے کی معصوم سی کوشش تھی، مگر وہ سادہ اور معصوم سی لڑکی یہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے دل میں کوئی ہلچل ہی نہیں ہے۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور شعوری کوشش کر کے اپنے آپ کو اس کی سمجھ متوجہ کرنے کی کوشش کی۔ ہلکی پھلکی باتوں کے دوران چائے پی گئی اور شام ڈھلے مہمانوں کی واپسی ہو گئی۔ بھیا بھابھی بہت خوش اور مطمئن تھے، اور ان کی باتوں سے اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ آج ان کا گھر آنا مخصوص فارمیلٹی تھا، اور وہ پہلے ہی اپنے بیٹے حماد کے لیے ان کو پسند کر چکے تھے، اور اس بات نے اس کے اندر سناٹے پھیلا دیے۔ ذہن ہر طرح کی سوچ سے آزاد تھا، یا پھر ذہن میں کوئی سوچ اٹک ہی نہیں رہی تھی، اور پھر انہوں نے باقاعدہ اسے پرپوز کر کے بھیا بھابھی کو اپنے گھر آنے کی دعوت دے دی تاکہ وہ لوگ بھی حماد سے مل لیں اور اس کے گھر کا رہن سہن دیکھ لیں۔ بھیا بھابھی ان کے گھر جا کر لڑکے سے مل بھی آئے تھے، اور ان کے چہروں سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ انہیں وہ پسند آیا ہے۔ بھیا بھابھی نے بات چیت بزرگ ماموں مانی سے بھی مشورہ کیا، اور اس کی امید کا آخری دیا بھی بجھ گیا جب انہوں نے بھی بھیا کے اس فیصلے کو سراہا اور بزرگ ہونے کی حیثیت سے اپنے قیمتی مشوروں سے بھی نوازا تھا۔ جبکہ ممانی نے خاص طور پر اس سے بات کر کے اس کی مزید پوچھی تھی، گو اس کا دل راضی نہیں تھا، اندر سے شدت کا احتجاج اٹھا تھا، مگر دماغ کی دلیل دل کے فیصلے پہ حاوی آ گئی کہ انکار کرے بھی تو کس بل بوتے پہ، جبکہ مقابلہ پارٹی کی طرف سے بالکل خاموشی تھی۔ بھیا نے خود اس کی مزید پوچھی تھی اور یہ تک کہا تھا کہ اس کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، اور اس نے اس کی خوشی پہ سر جھکا دیا تھا۔ اس کے ہاں کرتے ہی دوسری طرف سے شادی کی ڈیٹ فکس ہو گئی تھی، جو 6 ماہ کے وقفے سے تھی، مگر کیونکہ ان کے گھر کی یہ اس نسل میں آخری شادی تھی اور حماد کی فیملی میں یہ پہلی شادی تھی، اس لیے ینگ جنریشن نے چھوٹا سا انگیجمنٹ کا فنکشن رکھ لیا تھا۔ ثنا اور سوہا جتنی خوش اور ایکسائٹڈ تھی، اتنی ہی مجبور بھی تھی کہ فائنل ایگزام کی تیاری کی وجہ سے یہاں آ نہیں سکتی تھی، ورنہ ان دونوں کا بس نہ چلتا کہ اپنے فیوریٹ آدمی کی خوشی سیلیبریٹ کرنے اڑ کر ان کے پاس پہنچ جائے، مگر دن بھر میں دونوں کی کوئی 10 کالز اور 100 میسیجز تو آتے ہی تھے جن کو وہ اٹینڈ تو کرتی تھی، مگر ان دونوں کی چھیڑ چھاڑ بھی اس کے دل میں کوئی ہلچل نہیں پیدا کرتی تھی۔ اس پورے ماحول میں ایک وہی تھی جو غیر
नहायत मुतमईन थी और सबसे ज़्यादा तकलीफ दह बात ये थी कि वो अपनी कैफियत किसी से शेयर भी नहीं कर सकती थी। आखिर में उसने उसका हल यही निकाला कि अपने आप को हालात के हवाले कर दिया, उसके अलावा वो और कुछ नहीं कर नहीं सकती थी। आज सुबह से घर में हलचल थी। रेहान और यसरा ने पूरा घर सर पे उठाया हुआ था। भैया भाभी मुख्तलिफ कामों और शाम में होने वाली तरक्याबात की तैयारियों में मसरूफ थे। वो घर के ही फर्द थे, मगर फिर भी वो दोनों कोई कमी नहीं छोड़ना चाहते थे। दोपहर तक इस रौनक में इजाफा इस वक्त हो गया जब मामू मानी के साथ सना, सोहा और जैद ने आकर उसे सरप्राइज कर दिया। चंद लम्हे तो उसको यकीन ही नहीं आया, और फिर जब यकीन आया तो मुमानी के गले लग कर इसने जो रोना शुरू किया तो सभी परेशान हो गए। ऐसे मौके पे मम्मी पापा बहुत याद आ रहे थे। सबको इसकी कैफियत का अंदाज़ा था और सभी उसको चुप करवाने की कोशिश कर रहे थे। मुमानी ने उसको ढेर सारा प्यार किया और उसके आंसू साफ करते हुए बोली, नहीं बेटे, खुशी के मौके पर ऐसे रोते नहीं हैं। वो कुछ ना बोली, बस खामोशी से उनके सीने से लगी अपने ऊपर काबू पाने की कोशिश करने लगी, मगर दबी दबी सिसकियां अभी भी निकल रही थी कि ज़ैद उसे मुखातिब करते हुए बोला, किरण जी, अभी रुखसती नहीं हो रही है जो आप नहरें बहा रही हैं। उसके अचानक कहने पर वो ना सिर्फ झुक कर सीधी हो बैठी बल्कि बाकी सब भी हंस पड़े कि किरण ने किन अखियों से ज़ैद पर नज़र डाली और सोचा ये भी आया है, मगर क्यों, और साथ ही जहन के तस्वर पर वो चेहरा लहरा गया जिसको वो सोचना नहीं चाहती थी, मगर ना चाहते हुए भी सोच रही थी। दिल एक ही ख्वाहिश कर रहा था कि काश ये सब इस मन चाहे शख्स के हवाले से होता तो कितना अच्छा होता। वो ये सब कुछ कुछ सोच ही रही थी जब सना, सोहा और जैद की तेज आवाज़ें से ख्यालात की दुनिया से बाहर ले आई, जो किसी बहस में उलझे हुए थे। उसके मुतवज्जो होने पर वो उसे मुखातिब करता हुआ बोला, देख रही हैं आप कि ये दोनों मेरे साथ किस तरह का सलूक करती हैं। जैद की बात उसके जहन में बहुत मुश्किल रजिस्टर की तस्वर के पर्दे पर अभी भी कोई पूरी आन बान के साथ छाया हुआ था, जबकि सना उसको दो बदू जवाब देते हुए बोली, तुम यहाँ आए क्यों हो, जाओ भैया और बाबा के साथ कुछ काम करवाओ। जैद उसे जवाब देते हुए बोला, आया नहीं हूँ, भिजवाया गया हूँ। सना ओ ना के कहकर खामोश हो गई। अभी वो मजीद कुछ कहता, उसके सेल फोन पे किसी की कॉल आने लगी। उसने कॉल पिक की और दूसरी तरफ मौजूद शख्स से बात करने लगा। वो गैर दिमाग सी बैठी सना और सोहा की बातों के जवाब दे रही थी, मगर लाशऊरी तौर पर उसकी समातें जैद की तरफ मुतवज्जो थी, जो कह रहा था, ओहो, आपका काम ही कर रहा हूँ, सब्र तो कर ले थोड़ा सा मोहसिन भाई। इस नाम पर उसकी ना सिर्फ समातें बल्कि जिस्म का रू रू रवा रवा जैद की समझ मुतवज्जो हो गया। दिल इतनी तेजी से धड़कने लगा कि इसकी आवाज़ से कानों में सुनाई देने लगी। हाथ पैर बिल्कुल ठंडे हो गए थे और उसे लगा कि हवा साथ छोड़ गए हो। उसने बहुत मुश्किल सना का पुकारा, साथ बैठी सुहा के शाने पे धलक गई। उसके साथ जैसे ही सोहा के शाने से लगा, वो फौरन उसकी समझ मुतवज्जो हुई और उसके होश हवास से बेगाना वजूद पे नज़र पड़ते ही उसके मुंह से हल्की सी चीख निकल गई। सना और जैद के अलावा मुमानी और भाभी, जो नज़दीक ही बैठी इसकी ससुराल से आया सामान देख रही थी, फौरन उसकी समझ मुतवज्जो हुई और उसकी ये हालत देखकर इन दोनों के भी हाथ पैर फूल गए। सभी उसे होश में लाने की तदबीरें कर रहे थे, जबकि जैद, जिसका ध्यान फोन पे से हट गया था, दूसरी तरफ से अपना नाम पुकारे जाने पर उस समय मुतवज्जो हुआ, जो पूछ रहा था कि वहाँ क्या हो रहा है। जैद उसको जवाब देते हुए बोला, वो किरण बेहोश हो गई है। इसने लहजा हत्ते लामकाम ससरी रखा और ये कहते हुए मैं करता हूँ आपको कॉल फ़ोन बंद कर दिया, और वहाँ मौजूद ख़वातीन की समय मुतवज्जो हुआ, जो उसके ठंडे हाथ पैर सहला रही थी और कभी उसको पुकारते हुए उसे होश में लाने की कोशिश कर रही थी, मगर सब बेसुध था। उसने एक गहरा सांस लिया और रेहान से कहकर एक गिलास पानी मंगवाया। सन्ना के हाथ में गिलास थमा दिया। उसने समझते हुए फौरन गिलास थाम कर उसमें से पानी के चंद कतरे ने लेकर उसके चेहरे पे मारे, जबकि जैद सोहा को मुखातिब करते हुए बोला, सोहा, तुम ग्लूकोज बनाओ। वो उसकी हिदायत पर अमल करती फौरन ग्लूकोज लेने दौड़ गई। कुछ देर की कोशिश के बाद वो होश में
वो होश में आई। सोहा ने फौरन उसके होठों से लगा दिया। जबकि ख़वातीन ने शुक्र का सांस लिया, उसके हवास कुछ बहाल हुए और तभी जैद के सेल पर फिर कॉल आने लगी। उसने दर्दीदा नज़रों से किरण को देखते हुए कॉल रिसीव कर लिया। मुहतात अंदाज में एक तरफ जाकर बात करने लगा, मगर किरण को इसकी धीमी आवाज़ में की गई गुफ्तगू अभी भी समझ आ रही थी, या शायद इस मामले में इसकी हसासात इतनी तेज़ हो गई थी कि वो क्या बात कर रहा है और किससे बात कर रहा है। जबकि जैद खासी हल्की आवाज़ में फ़ोन करने वाले से मुखातिब था। जी अब ठीक है, होश आ गया है। जी मैं क्या कर सकता हूँ, मैं क्या कह सकता हूँ, ये तो आपको पहले सोचना चाहिए था। अब क्या हो सकता है सिवाय सब्र के। जी अब आप परेशान ना हो। जी जैसे ही मौका मिलेगा मैं करता हूँ आपको कॉल। कहते हुए कॉल डिस्कनेक्ट कर दी और इन सब की समझ आया। उसको इस तरह आता देखकर उसने अपना सर झुका लिया। इस वक्त उसका जी चाहा तमाम लिहाज ताक पे रख कर जैद से कह दे, शख्स से कह दो कि दिखावे की परवाह ना करे कि वह ऐसा कोई हक नहीं रखता, मगर वह ऐसा कह नहीं सकी जबकि जैद उससे मुखातिब था। आप ठीक है? किरण ने बामुश्किल सहाबत में सर हिलाया और मुमानी से मुखातिब होते हुए बोली, खाला मैं खालू के पास जा रहा हूँ, उनको कोई काम ना हो। मुमानी ने सहाबत में सर हिलाया जबकि भाभी उससे बोली, जैद अली को किरण की कंडीशन का ना बताना, वो परेशान होंगे। वो सहाबत में सर हिलाता चला गया जबकि सना और सोहा मुमानी की हिदायत पर अमल करते हुए उसे रेस्ट करने की गर्ज से उसके बेडरूम में ले गई थी।